अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि उर्दू ज़ुबान की इजाद कब, क्यों, कैसे और कहाँ हुई। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तारीख की औराक गर्दानी से पता चलता है कि ये कोई ऐसी ज़ुबान नहीं है जो दफ़तन मारज़ वजूद में आई हो, बल्कि ये इसी मुल्क और सरज़मीन की पैदावार है। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ दौर की मुख्तलिफ ज़बानों से इसका ख़मीर तैयार हुआ। संस्कृत की बुबास है, प्राकृत का ढांचा है, अरबी, फ़ारसी, तुर्की और अंग्रेज़ी की गुलकारियाँ हैं। तफसीली दास्तान इसकी पैदाइश की इस तरह है कि हिंदुस्तान में आर्या कौम के आने से कबल यहाँ के मुख्तलिफ खितों में मुख्तलिफ ज़बानें राइज थीं। जब आर्या कौम हिंदुस्तान में आई तो वह अपने साथ संस्कृत ज़ुबान भी लाई। यही संस्कृत ज़ुबान जब मुल्क की मुकामी बोलियों के साथ आमेज़िश पजीर हुई तो मुल्क मुख्तलिफ खितों में मुख्तलिफ ज़बानें पैदा हुईं जो प्राकृत के नाम से मशहूर हुईं। इन्हीं प्राकृतों में एक प्राकृत वो भी थी जो दिल्ली और मालवा के इलाकों में जारी व सारी थी और जिसको वसत में दीगर प्राकृतों पर फोकियत हासिल थी। यही ज़ुबान आगे चलकर बुर्ज बादशाह के नाम से मौसूम हुई। जब मुसलमानों का कदम हिंदुस्तान में आया तो वह अपने साथ कई मुख्तलिफ ज़ुबानें यानी अरबी, फ़ारसी और तुर्की भी साथ लाए। फ़ातह व मफतूह कौमें जैसे जैसे आपस में शीरो शक्कर होती गईं, दोनों की ज़ुबानें भी खलत मलत होने लगीं और बुर्ज बादशाह ने अरबी और फ़ारसी और तुर्की ज़ुबानों के अल्फाज अपने दामन में समेटना शुरू किया, जिसका नतीजा ये हुआ कि एक नई ज़ुबान की तश्कील होनी शुरू हुई और यहाँ से ही उर्दू ज़ुबान ने जन्म लिया। और ज़ुबान की पैदाइश यूँ हुई कि यहाँ जो फ़ौजी छावनी कायम की गई थी इसे तुर्क ज़ुबान के मुताबिक उर्दू की निस्बत दी गई, यानी लश्करगाह। और यहाँ जो फ़ौजी थे इनमें मुग़लों, अफ़गानों, तुर्कों, ईरानियों के अलावा बलोचों, सिंधियों, पंजाबियों, राजपूतों, बंगालियों, तामिलों, मराठों के अलावा हिंदुओं और हिंदुस्तानियों की कई दीगर कौमें शामिल थीं जो आपस में बातचीत के लिए अपनी अपनी ज़ुबानों के अल्फाज इस्तेमाल करती थीं और यूँ उर्दू ज़ुबान वजूद में आई। और उर्दू इसलिए कहलाई कि एक तो ये दारुल हुकूमत दिल्ली में हिंदुस्तान की सबसे बड़ी और मरकज़ी छावनी लश्करगाह में पैदा हुई थी, और दूसम ये चूँकि बहुत सी दूसरी ज़बानों के अल्फाज इसमें शामिल थे और इस वक्त इस ज़ुबान में शायद इसका अपना कोई भी लफ्ज़ शामिल नहीं था, इसलिए यह ज़ुबान उर्दू कहलाई। लेकिन इसी दौर में उर्दू को हिंदी या हिंदवी, रेख्ता, हिंदुस्तानी और भाषा भी कहा गया। उस वक्त हिंदुस्तान में सरकारी ज़ुबान फ़ारसी थी, इसलिए उर्दू का रस्मुल ख़त भी अरबी और फ़ारसी ठहरा। यह तारीख़ी एतबार से अरब ममालिक, सेंट्रल एशिया, ईरान और अफ़गानिस्तान का हिंदुस्तान के साथ इल्मी, अदबी, सकाफ़ती, तहज़ीबी, तमदनी और लसानी मिलाप था। मुसलमान हुक्मरानों के ज़माने में हिंदुस्तान की सरकारी ज़ुबान फ़ारसी थी और इस ज़माने के शोरा फ़ारसी ज़ुबान में ही कलाम किया करते थे। लेकिन रफ्ता रफ्ता कुछ ऐसे शोरा भी पैदा होने लगे जो तफन्नुन तबा और अवाम की दिलबसगी की खातिर कुछ ऐसे कलाम भी कहते जिनमें फ़ारसी और बुर्ज भाषा के अल्फाज की आमेज़िश होती। ऐसे कलाम को वो हिंदी या हिंदवी के नाम से मौसूम करते। अमीर खुसरू दहलवी के यहाँ इस किस्म की चीज़ें अक्सर पाई जाती हैं। हिंदी के साथ साथ नज़म उर्दू को रेख्ता भी कहते थे। चनांचे शेख मखदूम सादी का कोर्दी जो अकबर बादशाह के ज़माने में थे, इस ज़ुबान को अक्सर रेख्ता के नाम से पुकारा। इस नई ज़ुबान का नाम उर्दू अगरचे शाहजहाँ के ज़माने में पड़ा, लेकिन इस नाम का रवाज ख़ास तौर पर औरंगज़ेब के आखिरी दौर से हुआ। शाहजहाँ के ज़माने में इस ज़ुबान का नाम उर्दू इस वजह से पड़ा
چونکہ لشکریوں میں یہ زبان خاص طور سے رائج ہو گئی تھی اور اردو کے معنی خود لشکر، حکومت اور سلطنت کے ہیں۔ 19ویں صدی عیسوی میں جب انگریزوں کا تسلط ہندوستان میں ہوا تو 1800 میں انہوں نے کلکتہ میں فورٹ کالج کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا، جس کی غرض و غایت یہ تھی کہ اردو زبان کو، جو اب تک مستقل زبان بن چکی تھی، فروغ دیا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ جو انگریز ہندوستان میں افسر بن کر آئیں وہ اس ادارے کے ذریعے اردو زبان کو سیکھیں تاکہ یہاں کی پبلک کو وہ سمجھ سکیں اور انتظام حکومت میں ان کو آسانی ہو۔ چنانچہ اس کالج کے ذریعے اردو ادب کی نمایاں خدمت ہوئی اور زبان کو زیادہ سے زیادہ آسان بنانے کی کوشش کی گئی۔ انگریز نے ہندوستان میں آنے کے بعد یہاں ضلعی سطح تک بہت محنت سے سماجی تحقیق کی اور ابتدا میں یہ فیصلہ کیا کہ وہ اردو ہی کو سرکاری طور پر نافذ کریں، کیونکہ یہ ہندوستان جیسے وسیع ملک اور کثیر اللسان خطے کی سب سے بڑی زبان تھی، تو ساتھ ساتھ اس کا پھیلاؤ سینٹرل ایشیا، ایران، افغانستان اور عرب دنیا تک تھا۔ اس لیے انگریزوں نے شروع میں فورٹ کالج کلکتہ اور دلی کالج کھولے۔ فورٹ ولیم کالج میں تو انگریزی سے اردو میں اور اردو سے انگریزی تراجم کافی کام بھی ہوا۔ اسی کالج سے غالب کو بطور پروفیسر ملازمت کی پیشکش بھی ہوئی تھی۔ اگرچہ اس دور میں اردو نے زبردست ترقی کی، اس دور میں سر سید احمد خان ان کے رفقائے کار میں شبلی، حالی، نذیر احمد، آزاد، نواب وقار الملک بھی شامل تھے، تو دوسری طرف غالب اپنے عہد کے شعراء کے ساتھ ان سے وقت کے ذرا فاصلے پر داغ دہلوی تھے۔ اردو نے مغربی ادبی اصناف کو بھی اپنایا اور اتنے معیاری انداز سے اپنایا کہ اردو ادب انگریزی ادب کے سامنے جرأت سے کھڑا ہو گیا، اور یہیں سے ہندوستان کے ہندوؤں کی اردو سے دشمنی شروع ہو گئی۔ جب اردو ہندی تنازع شروع ہوا اور بعد کے دنوں میں پنڈت موتی لال نہرو، پھر ان کے فرزند جواہر لال نہرو اور موہن داس گاندھی سب بھی اردو کے خلاف ہوئے، اور ہندی رسم الخط نے وہ تمام رشتے کاٹ ڈالے جو ہندوستان کو سینٹرل ایشیا، عرب ممالک، مشرق وسطی، ایران اور افغانستان سے ملاتے تھے۔ آج سعودی عرب، دبئی اور بہت سے ملکوں میں اردو عام بولی جاتی ہے، لیکن وہاں کے عربی بولنے والوں کے لیے یہ حیرت کی بات ہوتی ہے کہ جب پاکستانی اور بھارتی آپس میں بات چیت جس زبان میں کرتے ہیں، جب اسی زبان کو الگ الگ رسم الخط میں لکھتے ہیں تو ایک دوسرے کی زبان کو پڑھ نہیں سکتے۔ بدقسمتی سے پاکستان میں بھی بعض لوگوں نے اردو زبان کی مخالفت کی، حالانکہ یہ زبان ہندوستان کے کسی نسلی قومی گروپ یا کسی قوم کی زبان نہیں۔ شاہ جہاں کے دور کو 350 سال سے کچھ زیادہ عرصہ گزر گیا ہے۔ اس سے پہلے ہندوستان کے کسی علاقے اور کسی قوم یا قومیت کی زبان اردو نہیں تھی، جبکہ ہمارے ہاں بلوچی، پشتو اور سندھی زبانیں قومیتوں کی بنیاد پر تقریباً 5000 سال سے بلوچی، سندھی اور پشتو زبانوں کے طور پر موجود ہیں۔ بہرحال رشید احمد صدیقی کا یہ شاہکار جملہ کہ مغلیہ دور نے ہندوستان کو تاج محل، اردو اور غالب دیا بہت وسعت رکھتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔